guys, मैं नुसार से। मैं मोहम्मद असलम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं वर्ल्ड रियल रिएक्शन यूट्यूब चैनल। तो चलते हैं आज की वीडियो का टाइटल है अटैक ऑन पाकिस्तान। खान सर की वीडियो, खान जी एस बड़े अरसे बाद इनकी वीडियो आई है इनके अपने चैनल मेन चैनल पर। तो खैर देखते हैं वीडियो। अटैक ऑन पाकिस्तान एयरबेस, टीजेपी तरीके जिहाद पाकिस्तान, आई थिंक, हाँ, टीटीपी, BLA, पिग हिट, F-16 फाइटर, सी पैक, ये सारे पॉइंट्स कवर करेंगे। देखते हैं पहले वीडियो, फिर देते हैं इस पर एक्शन। जय हिंद। देखिए, पाकिस्तान के पंजाब में मियान वाली जो एयर बेस है वहां पे जो आतंकवादी अटैक हुआ है, ऐसे अटैक पाकिस्तान में कई बार हो चुके हैं। इससे उसने कुछ नहीं सीखा। हालांकि ये अटैक जो हुआ है पंजाब प्रांत में हुआ है, पाकिस्तान का सबसे मतलब संपन्न प्रांत है वहां पे, और चाइना के जो बने हुए एयरक्राफ्ट थे उसको डैमेज किया गया। लगभग 3 से 4 एयरक्राफ्ट है जो उड़ने के कंडीशन में नहीं है। वैसे भी चाइना का थे, बिना हमला के भी वो उड़ने के कंडीशन में क्या होता है, बस एयर शो में काम आता है। कौन सी लड़ाई लड़ा आज तक चाइना का किसी जहाज ने वहां? तो लेकिन उसका पाकिस्तान का F-16 जहाज जो था ये बच गया। हालांकि इस आतंकवादी घटना में एयरबेस में हमला हो जाना, इससे भारत को भी सीखने की जरूरत है, क्योंकि भारत में भी एक बार पठानकोट में हो चुका है। यहाँ पर एयरबेस पे होता है क्या, तो टेक्निकल एरिया, नॉन टेक्निकल एरिया, जहाँ इक्विपमेंट्स रखे होते हैं, जहाँ इस तरह के हैवी इक्विपमेंट होते हैं, जहाजें होते हैं, उनकी सिक्योरिटी देना बहुत ज़रूरी होता है। तो हम लोग को भी उससे कुछ सीखने की ज़रूरत है और सिक्योरिटी को बढ़ाने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में F-16 जहाज उनकी वायुसेना का रीढ़ माना जाता है। इन्हें पाकिस्तानी एयरफोर्स का रीढ़ है। यहाँ पे इस पर कोई अटैक नहीं हुआ है, और इसको एक तो नया आतंकवादी संगठन तहरीके जिहाद पाकिस्तान ने, TJP ने वो मतलब इसकी जिम्मेदारी लिया। पाकिस्तान में नया नया चालू हो रहा है। इसका क्या कहना है कि चाइनीज इन्वेस्टमेंट को भगाओ, चाइना यहाँ नहीं इन्वेस्ट करेगा। बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा। आप नहीं हो भाई, तो तहरीके TTP वाले हेलो, तहरीके पाकिस्तान, तहरीके जिहाद, बहुत अच्छा। चाइना को कह रहा है पाकिस्तान से भगाओ। चाइना पाकिस्तान को लूट रहा है, सड़कें बना रहा है, ये बना रहा है। इतने नेक काम कब से चालू कर दिया है सब? भारत के लिए तो बहुत अच्छा है भाई, पूरा एयरबेस ही उड़ा दो पाकिस्तान का, हम लोग को क्या दिक्कत है? हालांकि पाकिस्तान का सबसे खतरनाक लड़ाकू जहाज है F-16, 400 करोड़ का आता है F-16 जहाज। यहाँ पर 1987 की घटना है। सरगोदा एयरबेस था पाकिस्तान के पास। यहाँ पे 1987 में एक घटना है। यहाँ पर पाकिस्तानी एयरबेस से जहाज उड़ता है, उनका सबसे बेहतरीन जहाज F-16 जहाज पाकिस्तानी से वायुसेना का रीढ़ है। हालांकि रियल में ये जहाज बहुत अच्छा है, बहुत सारी लड़ाइयों को लड़ा है, ये बहुत बेहतरीन है। सुखोई के कंपेरिजन का है, यहाँ पे बेहतरीन जहाज है। 400 करोड़ का जहाज था 1987 में। अब ये जहाज जब रनवे पे टेक ऑफ करने वाला था ना, तो इस सुअर से टकरा गया। पाकिस्तान का जहाज सुअर से टकरा गया यहाँ पे। अब पूरा सुअर से टकराया, जहाज इतना डैमेज हो गया यहाँ पे कि इसके पायलट को इजेक्ट करना पड़ा। लेकिन बावजूद इसके स्क्वाड्रन लीडर फैज अमीर जो थे, उड़ा रहे थे, अनफॉर्चुनेटली वो बहुत ज्यादा जख्मी हो गए इस सुअर की वजह से, और उनका डेथ हो गया। यहाँ पर एक से एक तो कांड करता है। बताइए, एगो सुअर 400 करोड़ का जहाज डुबा दिया पाकिस्तान का। खैर, सुअर को भी पता है कहाँ झगड़ा करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान में ऐसी घटना है, पिछली बार भी, मतलब आज से 12-13 साल पहले की बात है, 2011 की। एग्जैक्ट 22 मई या 23 मई का डेट था, एग्जैक्ट मतलब एक आध दिन आगे पीछे हो सकता है। 2011 में यहाँ पाकिस्तान के कराची में मेहरान नेवल बेस था, नौसेना का अड्डा, वहां पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया। यहाँ पर मतलब ओसामा बिन लादेन के जस्ट मरने के बाद, मतलब 20-25 दिन हुआ, 2 मई 2011 को शायद ओसामा बिन लादेन उसी के आसपास में एबटाबाद में हुआ था। तो आतंकवादियों ने बदला लेने के लिए पाकिस्तान के नेवल बेस पर हमला कर दिया यहाँ पर। और इस नेवल बेस पे भाई साहब, अरे पीछे देखो, पीछे जहाज तुम्हारा, ये जहाज है, ये बहुत ही खतरनाक 4 इंजन वाला जहाज था पाकिस्तान का, और ये सर्वेलेंस के लिए बहुत खतरनाक था। भारत के लिए सरदर्द बना हुआ था। ये सोच रहा उड़ता था, पूरा सर्वेलेंस कर लेता था, जहां तहां से, ऊपर से पनडुब्बी वगैरह को सर्वेलेंस कर लेता था कि कहाँ कौन पनडुब्बी। भारत के लिए सरदर्द था। देखो बाबू, यह तुम्हारा जहाज, यहाँ पे ये तुम्हारा 4 इंजन है ना, 1 2 3 4, गया जहाज तुम्हारा, काम खत्म, मार के उड़ा दिया। भारत को टेंशन है खत्म यहाँ पे। उसके बाद पाकिस्तान अमेरिका से मांगते रह गया कि यह सर्वेलेंस जहाज हमें और चाहिए, तो अमेरिका ने दिया ही नहीं, बल्कि इससे भी खतरनाक जहाज था P-8I, वो भारत को दे दिया। कहा कि अब तुम पाकिस्तान का सर्वेलेंस करो। ये छोटा ओसामा बिन लादेन को छुपा के रखा था और हमको बताया नहीं था यहाँ पर। तो इसका पूरा जहाज का ये क्या हो गया, क्रैश कर गया। हालांकि ये एयरबेस पे 2 को जहाज क्रैश हुए थे। सब 2 और मार देता तो और अच्छा रहता। यहाँ पे 2 को भड़का पाया। ओए देखो, अंदर भड़क गया है जहाज तुम्हारा। देखो पीछे, देखो उधर जहाज भड़क गया है। यहाँ पे सिक्योरिटी कर रहा है सब वहाँ पे। अब बेचारा पाकिस्तान, उसको ना कितना टुकड़ा किया जाएगा पाकिस्तान का, जैसे ये, अरे ये वाला नहीं जी, ये है पाकिस्तान। यहाँ पे गलती से हो गया, उसका भाई को चला गया यहाँ पे। देखिए, तहरीके जिहाद
ये कह रहा है चाइना यहाँ नहीं आना चाहिए। तहरीक तालिबान ये कह रहा है कि यहाँ पे हमको मतलब शरीयत कानून लाना है अफगानिस्तान की तरह। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी उसका कहना है कि ये अलग राज्य देश बना दो हमको यहाँ पर। अब एक पाकिस्तान का कितना टुकड़ा होगा यहाँ पर कौन जानता है यहाँ पर पाकिस्तान में। इसमें क्या है कि CPEC चाइना को सबसे बड़ा मलक्का डेलिमा से डर लगता है, इस पतले रास्ते से। चाइना के अधिकांश व्यापार इसी पतला रास्ता से होके होता है और यहाँ भारत का अंडमान निकोबार है, यहाँ से गेम चेंजर साबित होगा। कुतुर कूच देंगे लोग यहाँ से आएगा तो, इसलिए चाइना यहाँ से आता है CPEC सड़क से, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, और यहाँ पे उसने ग्वादर बंदरगाह बनाया है। तो अमेरिका नहीं चाहता है कि चाइना स्टेबल रहे, इसलिए जब अफगानिस्तान से अमेरिका जा रहा था तो यहाँ ढेर सारा हथियार छोड़ के गया, जानबूझ के कि अफगानिस्तान में जो तालिबान आएंगे सब वो इस हथियार को लूट लेंगे, जानबूझ के। और लोगों को लग रहा था इतना हथियार छोड़ के गया है, जहाज छोड़ के गया है, लेकिन अरे भैया पूरा हथियार छोड़ के गया ताकि ये एरिया अशांत रहे। जब जब ये अशांत रहेगा तो ये CPEC सड़क कभी भी शांति से नहीं रह पाएगी। और अभी जो एयरपोर्ट पे अटैक हुआ है पाकिस्तान के, वो इसी के हुआ है कि CPEC सड़क प्रोजेक्ट को रोका जाए। और भारत यहाँ पे चाइना इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप कॉरिडोर बना लिया यहाँ से और इधर से निकल गया। वो अलग बात है कि ये एरिया इजराइल से जा रहा था और इजराइल में क्या है अभी अशांति है। हालांकि इजराइल लगभग गाजा पट्टी पे मतलब आधा बांट चुका है गाजा पट्टी को यहाँ पर, इजराइल इस एरिया में यहाँ पे ये एरिया से निकल गया यहाँ पे। तो चाइना का ओवरऑल ये जो CPEC प्रोजेक्ट है ऑलरेडी डिले हो चुका है और इसमें काफी घाटा लग चुका है पाकिस्तान को। उधर रसिया भी देख रहा है कि अमेरिका जो है वो इजराइल और हमास के बीच में ज्यादा इंगेज हो गया है और यूक्रेन पे उसका ध्यान हट गया है, इसलिए अब रसिया यूक्रेन पे बड़ा तेजी से हमला करने जा रहा है, जिस वजह से वो अपने बेचे गए हेलीकॉप्टर्स को वापस मांग रहा है कि भैया कुछ पैसे ले लो वापस दे दो। और इसी क्रम में उसने अपने एक अटैक हेलीकॉप्टर जिसका नाम था MI-35 मिग MI-35, ये बहुत ही बेहतरीन और अटैक हेलीकॉप्टर था ट्विन इंजन का, और ये पाकिस्तान को बेचा था। भारत उस समय काफी इसका विरोध व्यक्त किया था कि पाकिस्तान को ये अटैक हेलीकॉप्टर नहीं दिया जाए। 4 अटैक हेलीकॉप्टर रसिया ने पाकिस्तान को दिया था, अभी कह रहा है चारों हमको वापस दे दो। अब पाकिस्तान का अपने जहाज भड़का दिया है सब मार के आतंकवादी सब, ये कहाँ से वापस दे पाएगा। हालांकि दे दे तो ठीक है, हमारे पास भी ये MI-35 है, ये बहुत ही बेहतरीन अटैक हेलीकॉप्टर है। रसिया को इसको यूक्रेन लड़ाई में बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि अमेरिका जो है अब यूक्रेन से ध्यान हटा चुका है, अब वो ध्यान लगा चुका है हमास और इजराइल वाले पे। यहाँ उसके 2 जंगी जहाज खड़े हैं, लाल सागर में खड़े हैं। लाल सागर में खड़ा रखना उसकी मजबूरी है, क्योंकि यमन से हैती विद्रोहियों ने मिसाइल मारा था, तो यहाँ लाल सागर में उसका डिस्ट्रॉयर खड़ा था जो मार के गिरा दिया। और इधर से चाइना भी है, ये अपना जंगी जहाजों को भेज दिया है यहाँ पे इजराइल के आसपास के एरिया में। तो चाइना अमेरिका को यहाँ भी काउंटर करना है और यहाँ पे भी काउंटर करना है, जिस वजह से यहाँ पे अमेरिका की पकड़ कमजोर होगी। अभी आपको कुछ दिनों में देखने को मिलेगा कि रूस ने बहुत ही तगड़ा तरीके से वापस हमला किया यहाँ पे, और रूस का ये पुराना आदत है, जब पीछे हटता है तो फिर हमला करता है। शुरुआत में भी देखिएगा 2021 में जब ये हमला किया था, 2000 स्टार्टिंग पेज में 22 में, तो वहां पे भी उसने क्या किया था, पहले पीछे हटा था फिर हमला किया था। वर्ल्ड वॉर 1-2 जितना देखेंगे उसमें रसिया का यही टैक्टिक्स है। तो अभी यूक्रेन की लड़ाई भी बहुत ही तेज होने वाली है यहाँ पर। और आप लोग के BPSC का रिजल्ट आ गया है, BPSC जो रिजल्ट जारी किया अभी जस्ट आज ही जारी किया BPSC ने रिजल्ट आपका 69 BPSC का। मेल का कट ऑफ जो है वो 91 गया है और फीमेल का 84 गया है। और अब इसके बाद इसके नीचे अलग अलग कैटेगरीज के हिसाब से कट ऑफ भी और नीचे चले गए, तो जिसकी जैसे जैसे कैटेगरी है उस हिसाब से अपना अपना कट ऑफ देखेंगे। जितने लोग BPSC में सक्सेस हुए PT एग्जाम में सबको कंग्रेचुलेशन। आगे अब मेंस के लिए लग जाइए। मेंस एग्जाम जो है वो भी एक्सटेंड किया जा रहा है दिसंबर में, मिड दिसंबर में जो होने वाला था वो BPSC चेयरमैन के हिसाब से अब वो दिसंबर से जनवरी के बीच में होगा, यानी थोड़ा एक्सटेंड करने को मिलेगा, तो थोड़ा बहुत आप लोग को सहूलियत मिलेगी। तो जी वीडियो होगी ख़त्म। ये थी पूरी जो मियाँ वाली एयर बेस पर अटैक हुआ था, मतलब और भी काफ़ी बातें खान साहब से सीखने को मिली, सुनने को मिली। एक बात तो ये कि भाई ये सच का साथ देते हैं। ये मुझे कैसे पता चला, मुझे यहाँ से पता चला कि जब उसने पाकिस्तान के अमेरिका से मिले F-16 फाइटर जेट की तारीफ़ की जो पाकिस्तान के पास हैं। उन्होंने कहा कि कोई डाउट नहीं है कि ये एक अच्छे फाइटर जेट हैं जो कोई भी डैमेज नहीं हुआ। अच्छा, इन्होंने बताया 4 चाइनीज़ फाइटर जेट जो कि समझ एक रद्दी थे, रद्दी की टोकरी में पड़े थे, वो डैमेज हुए हैं। जो असल मतलब कोई भी इनका फाइटर जेट जो यूज़ है
وہ کوئی بھی نہیں ہوا. لیکن بعض نیوز تو ایسی آ رہی ہیں, اب کس کی مانیں. وہاں تو یہ کہا کہ 14 فائٹر جیٹس ڈیمیج ہوئے ہیں اور 15 جو فوجی اہلکار ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. تو مجھے تو کنفیوژن میں ڈال دیا خان صاحب نے. اگر پھر خان صاحب نے کہا تو ہو سکتا ہے یہ سچ ہو سکتا ہے اس میں مجھے اور کیا سکتا ہے, مجھے لگتا ہے 80 سے 90% یہ سچ ہی ہوگا. اور جو 14 کہہ رہے ہیں نا فائٹر جیٹ جو مطلب ڈیمیج ہوئے ہیں وہ پھر آئی تھنک جھوٹ بول رہے ہوں گے. یار یہ کوئی نئی کو بلا آ گئی, اب نئی تحریک کوئی چل پڑی ہے, TJP تحریک جہاد پاکستان. جی یار لاکھ کی لعنت ہماری آرمی پر کہ دیکھیں کہ یار ان کو یہ دیکھیں کہ ان کا سیکورٹی کا کام تھا, وہ سیکورٹی کا کام چھوڑ کر سیاست میں پولیٹیشن میں انوالو ہو گئے ہیں. یار اب تو ان کو کوئی غیرت آنی چاہیے. یار اس TJP کا مقصد صرف یہ ہے کہ چائنا کو پاکستان سے بھگاؤ. اور یار اس طرح اس لیے تو وہ خان سر بھی کہہ رہے تھے کہ بھائی بڑھیا کام کر رہے ہو, ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ہم بھی یہی چاہتے ہیں. یار وہ تو ٹھیک بات ہے, لیکن اس طرح تو نہیں نا کہ ویسے ان کو پہلے تھوڑا سا جو ہے نا ٹائم دیں, ان کو بات چیت ان سے کریں, ان کو کہیں کہ اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو پھر ہم آپ پہ حملہ کریں گے. یار یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ یہ ایک ملک کی سیکورٹی پر بہت بڑا داغ دبا ہے کہ وہ اس کنٹری کی جو آرمی ہے یا سیکورٹی ہے وہ کتنی کمزور ہو چکی ہے. اور واقعی میں ہم تو جانتے ہیں کہ ہر روز ہر دن 10 سے 15 جو ہمارے سولجر ہیں بیچارے وہ شہید ہو رہے ہیں. دیکھیں بھائی, جو میاں والی ایئر بیس پہ جو اٹیک ہوا ہے, تو میں کہتا ہوں کہ جو دوسروں کو سیکیورٹی دینا چاہتے ہیں یا دے رہے ہیں وہ خود اپنی سیکیورٹی نہیں کر سکے تو ہمیں کیا خاک دیں گے. تو دیکھ لیں, کوئی کہتا ہے کہ 14 جو ہے نا وہ پاکستانی آرمی کے نوجوان شہید ہوئے. نہیں فائٹر جیٹ 14 فائٹر جیٹ کہہ رہے ہیں اور 15 ہے نا. نہیں, کہیں تو بول رہے ہیں کہ بھائی 4 ہیں, کہیں کہہ رہے ہیں 2 ہیں, نقصان ہوا ہے. تو خیر ہر جو ہے نا کافی جگہ پہ ڈفرینٹ سا ان کا پوائنٹ آف ویو ہے. کوئی کہتا ہے 4 ہے, کوئی کہتا ہے 14 ہے, کوئی کہتا ہے 10 ہے. تو خیر جو بھی ہوا لیکن نقصان تو ہوا ہے بھائی. تو یہ میں کہتا ہوں کہ بھائی ہماری خود کی ہماری سیکیورٹی نہیں کر سکتے تو یہ دیکھ لیں ان کا کیا حال ہوا ہے کہ ایئر بیس جو ہے نا جہاں پہ خود کہہ رہے ہیں کہ فوجی ہوتے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو سیو نہیں رکھ سکے. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو TJP ہے تحریک جہاد پاکستان رہ تو میرے خیال میں پاکستان میں ہی رہی ہے, تو اس کے خلاف کوئی ایکشن لینا چاہیے. پہلے TTP تھی, BLA تھی, اور اب یہ TJP نکل آئی ہے, کوئی نئی ایٹم ہے یا کوئی نئی قسم کی بیماری نکل آئی ہے. تو میرے خیال میں ان تینوں کے خلاف ایکشن لینا چاہیے آرمی کو, اداروں کو, تاکہ یہ جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دے. نہیں تو یہ تو اگر فوج یا جو ہے ایسے ادارے یا ایسی جگہ محفوظ نہیں ہے تو یہ عام پبلک کیا ان سے سیو ہوگی. بالکل بھائی بڑی حیرانگی 400 کروڑ کا ایک فائٹر جیٹ ہے پاکستان کا F-16 400 کروڑ کا ایک فائٹر جیٹ ہے, اور ایک میرے خیال اس کو نقصان ہوا ہے. وہ ایک پک نے تو کہتے ہیں کہ وہ 400 کروڑ کا نقصان پہنچا دیا تھا پاکستان کو. ویسے پاکستان کے جو رہتے ہیں نا جو پاکستان کی PI کے جہاز ہیں وہ بھی اکثر سننے میں آتا ہے کبھی کہیں گرے ہوتے کبھی کہیں گرے ہوتے ہیں. اچھا ایک وہ جو جہاز تھا سرویلنس وہ بڑا زبردست تھا, میرے خیال میں بہت زیادہ بھی تھا, امریکہ نے دیا تھا پاکستان. تو وہ خان سر کہہ رہے ہیں کہ اس نے انڈیا کی ناک میں دم کر رکھا تھا جب وہ اپنا آپریشن پہ ہوتا تھا یا کام پہ ہوتا تھا, تو وہ گر کے تباہ ہو گیا. تو گر کے نہیں ہوا, ادھر بھی اٹیک ادھر بھی جیسے کرتے ہیں. وہی بتا رہے نا کہ جب یہ کراچی والی پورٹ ہے ادھر پڑا تھا یہ, تو ادھر جو ہے نا دہشت گردوں نے حملہ کیا جس کی وجہ سے اس کو تباہ کر دیا. اور اب امریکہ نے پاکستان کی بجائے انڈیا کو دے دیا, کیونکہ وہ اسامہ بن لادن پاکستان سے ملا تھا نا. یہ حملہ ہوا نا جب کراچی میں بتا یہ چیز پیسوں سے لینی پھر بھی امریکہ نہیں دیتا بھائی. وہ اللہ کے بندے سے چیز. میں نے ایک نیوز پڑھی تھی, نیوز آؤٹ لیٹ میں نے پڑھا تھا, ایک آرٹیکل پڑھا تھا کہ انڈیا کے اندر 80% جو ہے نا, سنا بھی ہے 80% انڈیا کے اندر امریکن ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہونے جا رہی ہے. بھائی جو ہے نا انڈیا اب دنیا کا ہب بن گیا, ڈائیورسڈ, اتنی ڈائیورس ہو گئی ہے انڈیا کی IT اور یہ ٹیکنالوجی. چائنا کی دیکھیں چیزیں کم زیادہ ہوتی ہیں ادھر, رشیا, اسرائیل,
USA, آسٹریلیا, جاپان, جرمنی, ہر ملک کی ٹیکنالوجی انڈیا کے اندر ہے. کئی کنٹریوں میں آپ میں مثال لے لیں آپ چائنا کی. چائنا کے اندر رشیا کی ہو سکتی ہے ٹیکنالوجی موجود ہو, لیکن چائنا کے اندر امریکن نہیں ہوگی. اگر ہے تو کاپی کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن انڈیا بعد کنٹری ہے جس نے اس پورے سیٹ اپ کے اندر یا پوری دنیا کے اندر کہہ لیں سب سے زیادہ ڈائیورس ہے ہر لحاظ سے, کیونکہ اس کے اندر ٹیکنالوجی کی چیک کریں پوری دنیا کی ٹیکنالوجی اس میں سمائی ہوئی ہے. اس کے اندر اگر آئی ٹی چیک کریں پوری دنیا کی آئی ٹی اس کے اندر سمائی ہوئی ہے, جس میں تائیوان ہے, جس میں جاپان ہے, جس کے اندر آپ جو چپس ہوتی, اس کے بعد یہ اسرائیل ہے, رشیا. یقین کر رہے ہیں میں کبھی کبھی یہ سوچتا ہوں تو حیران ہو جاتا ہوں کہ انڈیا کتنا ڈائیورسفائی ہے, کتنی اس کے اندر. ایک اور بات بھی کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی اب جو ہے نا رشیا وہ اپنی جو ہے نا لڑائی اس کو تیز کر رہا ہے. اس کی وجہ بھی انہوں نے بتائی کہ امریکہ کا دھیان جو ہے نا وہ اسرائیل اور حماس کی طرف چلا گیا, جس کی وجہ سے وہ پاکستان کو میرے خیال میں انہوں نے 4 دیے ہیں اٹیک ہیلی کاپٹر, اور وہ ان کو واپس مانگ رہا ہے کہ بھائی آپ جو پیسے آپ نے تھوڑے بہت لینے ہیں وہ لے لیں اور ہمیں واپس کر دیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جیسے یہ امریکہ کا دھیان بھٹکا ہے تو یہ انڈیا سے نہیں, حالانکہ انڈیا کو بھی دیے ہوئے, انڈیا سے کیوں نہیں مانگے؟ نہیں, کافی ملکوں کو مانگے ہیں, چلیں انڈیا سے کیوں نہیں مانگے؟ سوچو میں بات دوستی ہے. حالانکہ انڈیا کو دیا بھی زیادہ ہوگا, یہ بھی ذہن رکھنا. پاکستان کو صرف 4 دیے نا, انڈیا کو تو سینکڑوں میں دیا. ویسے وہ چاہے تو اپنا نیا بھی بنا سکتے ہیں. نہ اتنا جلدی یہ چیزیں بن جاتی ہیں, کافی ٹائم لگتا ہے. اللہ کے بندے, یہ کیا کھلونا ہے؟ سال پروجیکٹ ہوتے ہیں, یہ سالوں سال پروجیکٹ چلتے ہیں, اور اس کے لیے پھر پتہ نہیں کہاں سے کون سی چیز منگوانی پڑتی ہے. دیکھ لیں کہ وہ جو ہے میرے خیال میں رافیل طیارے انڈیا نے میرے خیال میں 5 منگائے تھے, تو وہ کافی سال پہلے میرے خیال میں ایگریمنٹ ہوا تھا, تو بعد میں انہوں نے وہ تیار کر کے دیے تھے, اس کو کافی ٹائم لگ گیا تھا. تو یہ 70+ آنے آئی تھنک انڈیا کے اندر رافیل 70+, بہت بڑی تعداد. اور دنیا کا سب سے بہترین فائٹر جیٹ ہے F-35 کے بعد, F-22 ریپٹر کے بعد آئی تھنک, بلکہ میراج اس کا نام ہے کیا ہے, MiG-20 نہیں جو انڈیا منگوا رہا ہے, پتہ نہیں یار بہت سے ہیں, بہت اچھی کوالٹی. نہیں اس کا نام رافیل کی بات ہم کر رہے تھے. رافیل دنیا کا بہترین ٹاپ 3 میں شامل ہے, فرانس کا بنا ہوا فائٹر جیٹ ہے. اور انڈیا کے, اس لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ انڈیا ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بہت زیادہ رچ ہے. فرانس کی ٹیکنالوجی کی دیکھ لیں, رشیا کی دیکھ لیں, اس کے بعد پھر UK کی دیکھ لیں, اس کے بعد USA کی دیکھ لیں. پاکستان کے پاس آ جا کے بچتا ہے رشیا اور چائنا, صرف چائنا, اور کسی کی کوئی ٹیکنالوجی ہمارے پاس نہیں آ رہی جو پاکستان کو نقصان دے ہے. اب تو امریکہ بھی ہاتھ پیچھے کھینچ رہا ہے, وہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر رہا ہے انڈیا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے چائنا کو. اور ملاقہ جو آپ کو اسٹریٹ کا پتہ ہے جسے چوک پوائنٹ کہتے ہیں, دنیا میں 4-5 چوک پوائنٹ ہیں جو بند ہو جائے نا تو دنیا دڑام سے نیچے گر جائے پوری اکانومی. یہ ایک ملاقہ جو ہے نا, ملاقہ جو انڈیا کا نکوبار آئی لینڈ کے پاس ہے, یہ واقعی میں اگر انڈیا چاہے نا تو چائنا کو گھٹنوں پر لا سکتا ہے, ٹائم بھی نہیں لگے گا, اور لڑائی بھی نہیں لڑی جائے گی. لڑائی تو ہونی ہے یار, ایک مدت جب بند ہو جائے گی نا تب تو اتنی لڑائی نہیں ہوگی. بعد میں کھلوانے کا کوئی ایگریمنٹ کریں یا لڑائی کریں وہ بعد کا مسئلہ ہے, لیکن بغیر لڑائی کے ان کو گھٹنوں پر لا سکتا ہے. بھائی میں نہیں مانتا, چائنا بھی جو ہے نا اس وقت فل پاور میں فل جوش میں چل رہا ہے, اور دیکھیں کہ وہ بشک وہ علاقہ جو ہے نا انڈیا کا ہے, لیکن وہ سمندر میں ایک آئلینڈ ہے, اگر انڈیا اس پہ قبضہ کرے گا یا اس پہ وہ سمندر کے اندر علاقہ نہیں ہے, سمندر کے اندر ایک نیرو ایریا جہاں سے شپ گزرتے ہیں. تو بھائی ہے تو نا دوسری جو پھر بھی چائنا بھی مجھے لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ضرور کرے. خیر بات مجھ سے یہ, میں اینڈ پہ ضرور یہ کہوں گا, انڈیا دنیا میں مجھے وہ کنٹری نظر آتا ہے جو ہر لحاظ سے رچ ہے, اسپیشلی ٹیکنالوجی کے لحاظ سے. دنیا کی تمام کنٹری کی ٹیکنالوجی اس کے اندر سیمت ہے, اس کے اندر کٹھی ہے. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ, تب تک دیجیے اجازت, اللہ حافظ.